बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह व खातमन नबिय्यीन। माह सयाम की पहली हेल्थ डायरी के साथ आपका मेज़बान सिराजुद्दीन अमजदी हाजिर हूँ। अल्लाह करीम से उम्मीद है आप जहाँ भी होंगे माह सयाम की रहमतों के अशरे में इबादत की लज्जतों के साथ बखैर व आफियत होंगे। जो अहबाब प्रोग्राम देख रहे हैं, इल्तिमास है कि सेहत की खबरों और सरगर्मियों से बाखबर रहने के लिए चैनल को पहले लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर फरमा लें, और जिन दोस्तों ने चैनल को सब्सक्राइब और लाइक कर लिया उनका तहे दिल से शुक्रिया। अल्लाह करीम करम फरमाए। महकमा सेहत सिंध के मुलाजिमीन की तरक्कियों का इजलास 4 मार्च को अरबाब इख्तियार अपने वादे के मुताबिक मुनक़िद करा सके। गो के कानून के मुताबिक हकमी पेरिस को सूबाई सतह पर मुस्तहिल न किया जा सका है। वैसे भी डीजी हेल्थ के बार बार पेश किए जाने वाले वर्किंग पेपर्स में सीनियरिटी लिस्ट में इजाफा और रद्द-ओ-बदल लाजमी एतराज़ के मज़ीद दायरा इख्तियार में आए हुए हैं, तो दूसरी जानिब महकमा सेहत के अरबाब इख्तियार वादे के मुताबिक सूबे में ताहाल गोत मुलाजिमीन का कोई सुराग लगाने में मुकम्मल तौर पर नाकाम नज़र आ रहे हैं। और सिंध एम्प्लॉइज़ वेलफेयर एसोसिएशन सेनवा के इंतखाब में साबिक एडिशनल सेक्रेटरी मौलाना बख्श शेख की बाक़ियात, नॉन गज़ेटेड मुलाजिम मुस्तफ़ा शेख सेनवा के सालाना इंतखाब में नज़र जलालानी की जगह सदारत के इंतखाब में हिस्सा लेने के लिए पर तौल रहे हैं। आज की खुसूसी रिपोर्ट जूं जूं दवा की मर्ज बढ़ता गया पर मबनी है। महकमा से सिंध में ताकतवर करप्ट माफिया अपने काले करतूत छुपाने और अपनी लाकानूनियत जारी रखने के लिए जो कानून से खिलवाड़ कर रही है, इस खेल तमाशे ने मुलाजिमीन की हाजिरी के जदीद निज़ाम बायोमेट्रिक सिस्टम को भी मफलूज और इस सिस्टम को इंतकामी कार्रवाइयों का हथियार बना दिया है, जिसका नाकाबिले तब्दील सबूत तो कराची समेत सिर भर में हर जगह मिल सकता है। लेकिन सिंध सर्विसेज अस्पताल कराची और डॉक्टर रुक एम्पावर सिविल अस्पताल कराची में सेक्रेटरी सेहत रिहान इकबाल बलूच अचानक दौरा करके बायोमेट्रिक सिस्टम के निज़ाम का मज़कूरा अस्पतालों में जाकर जायजा ले तो क्या मुख्तलिफ खुद साख्ता गैर रजिस्टर्ड तिब्बी और नीम तिब्बी तंजीमों के ओहदेदारान और कारकुनान कानून के मुताबिक बायोमेट्रिक हाजिरी से मुस्तस्ना है, इसका जवाब सेक्रेटरी सेहत बताएंगे। सर्विसेज अस्पताल कराची का भी सेक्रेटरी सेहत अचानक दौरा करके यहाँ के अहवाल भी जाने। सीनियर मेडिकल ऑफिसर डॉक्टर सिकंदर इकबाल इस वक्त आइंदर राजा बने हुए हैं। कानून के मुताबिक उनका काम मरीजों का इलाज मुआलिजा करने के बजाय वो किसके और किस हुक्म के तहत पहले कोरोना वबा में अपनी हमशीरा की दोहरी तनख्वाह और बीवी की गैर हाजिरी के बगैर आर्जी मुलाजिम की हैसियत से तनख्वाहें वसूल करने के बाद अब अपनी दूसरी एहलिया डॉक्टर फरज सिकंदर इकबाल को मुस्तकिल मुलाजिमत दिलवाने के बाद सर्विसेज अस्पताल में डॉक्टर फरज सिकंदर नई मुस्तकिल तकर्री पाने के बाद से ताहाल सर्विसेज अस्पताल में पोस्टिंग न होने के बावजूद किस हुक्म और किस कानून के तहत बगैर ड्यूटी किए सिर्फ अस्पताल में आने जाने की तनख्वाह सरकारी खजाने से वसूल कर रही है, और खालिद राना रीएम्बर्स ब्रांच के पर्सनल मुलाजिम को महज 10,000 रुपये माहाना तलब करने पर अदम अदायगी पर हटाकर तहसीनुर रहमान को मज़कूरा आसामी पर लाने के लिए डॉक्टर सिकंदर इकबाल ने कितने पैसे वसूल किए हैं। सेक्रेटरी सेहत इस अहवाल को जानने के लिए वहाबुल्ला यूसुफानी और डॉक्टर गुलाम हुसैन बुरोही से रहनुमाई हासिल करें, और इस लूट मार इंतजामिया में वो कौन था
جو 3 کلو روح خالد رانا کے باڑے کا دودھ پی رہا تھا۔ یہ حیرت انگیز انکشاف کے بارے میں بھی انہیں ضرور معلوم کرنا چاہیے۔ اور یہ کیا یوسوانی کی اوتاق ہے یا سندھ سروسز اسپتال محکمہ سے سندھ، جہاں حاضر ملازمین کو غیر حاضر اور غیر حاضر ملازم شاہد دھوبی اور 2 خواتین ڈاکٹروں کو بغیر ڈیوٹی کیے باقاعدگی سے تنخواہ کیوں دلوائی جا رہی ہے؟ یہ ڈاکٹر بروہی کی صبح 8:30 بجے کی 100% حاضری کا حال ہے، تو سیکریٹری صحت کیا ایسی انتظامیہ کے ذریعے گوشت ملازمین کا کھوج لگائیں گے؟ جبکہ خبر کے اندر کی خبر یہ ہے کہ آج 3 مارچ 2025 پیر کو سیکریٹری صحت ریحان اقبال خود ڈی جی آفس حیدرآباد پہنچ کر LDA کی نشاندہی محکمہ صحت کے ملازمین کی ترقیوں کی گرفت میں تکنیکی سنگین بے قاعدگیوں کا سراغ لگانے پہنچ رہے ہیں۔ دیکھنا یہ ہے ڈی جی ہیلتھ حیدرآباد کا دفتر، جو اس وقت کرپٹ مافیا کو بچانے اور انہیں خلاف قانون ترقیاں دلوانے کے لیے ڈی جی ہیلتھ ڈاکٹر وقار میمن نے اپنا سب کچھ داؤ پر لگا کر سابق ڈی جی ڈاکٹر اخلاق کی تاریخ اسد کھتری کی مبینہ ملی بھگت سے دہرانے کے لیے تیار ہے۔ واضح رہے کہ ڈی جی آفس اور ڈی جی ہیلتھ کو یہاں پر تعینات اسسٹنٹ محمد ایوب نے زر کے زور پر یرغمال بنا کر قانون کے پرخچے اڑا کر رکھ دیے ہیں۔ زمینی حقائق بتاتے ہیں کہ سابقہ چیف سیکریٹریز اور موجودہ چیف سیکریٹری بھی اس حوالے سے بالکل بے بس نظر آ رہے ہیں۔ اس غیر قانونی عمل کی تحقیقات 2020 میں سابق سیکریٹری صحت ڈاکٹر کاظم حسین جتوئی کی ہدایت پر محکمہ صحت کے فرشناس اور ایمانداری کی شہرت کے حامل ڈپٹی سیکریٹری ریاض احمد جھاکرانی نے کی تھی۔ اس رپورٹ کے مطابق یہ رپورٹ 1 ستمبر 2020 کو ڈاکٹر کاظم حسین جتوئی کو پیش کی گئی تھی، جس میں یہ سفارش کی گئی تھی کہ سابق ڈی جی ہیلتھ ڈاکٹر اخلاق احمد نے لیگل میٹر میں سیکریٹری صحت کے اختیارات استعمال کر کے گراس روٹ لیول کے اوپر وائلیشن کی ہے۔ رپورٹ میں سابق ڈی جی ہیلتھ کی پینشن کو روک کر اس کے خلاف مزید کارروائی کے لیے چیف سیکریٹری کو لکھنے کی سفارش بھی کی گئی تھی، لیکن تاحال اس تحقیقاتی رپورٹ پر عمل درآمد نہیں ہو سکا ہے، بلکہ اس حوالے سے غلام محمد میمن کو انصاف دینے کے بجائے اسے الٹا سولی پر موجودہ سیکریٹری صحت نے لٹکا دیا ہے۔ سیکریٹری صحت آستین کے سانپوں اور محکمے میں موجود میر جعفر اور میر صادق سے نمٹتے ہوئے 9 مارچ کو سندھ ہائی کورٹ میں کیسے سرخرو ہوں گے؟ گو کے سیکریٹری صحت کے اچانک دورے کی اطلاع نے ڈی جی آفس حیدرآباد کی کرپٹ مافیا کے ہوش اڑا دیے ہیں، لیکن آگے سیکریٹری صحت کے دورے کو دیکھ کر مزید تہلکہ خیز خبروں کے لیے کل تک انتظار کیجیے۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد، کرپشن مرد آباد، عوام و افواج پاکستان پائندہ باد۔